अस्सलाम वालेकुम क्लास। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज हम सेकंड चैप्टर का सेकंड टॉपिक पढ़ेंगे, ज़र। हमने देखा था कि ज़माने क़दीम में जब ज़र मौजूद नहीं होता था तो बराह रास्त तबादला का निज़ाम होता था। अशिया का तबादला अशिया से किया, उसमें बहुत सारी मुश्किलात दरपेश थी। जैसे कि हमने देखा दो तरफ़ा मुताबिकत का फ़क़दान, मुश्तरक पैमाना कदर का फ़क़दान, हुकूमती वसूलियों के हसूल में दिक्कत, मुस्तक़बिल के लिए अदायगियों में दिक्कत। फिर आ गया कि वो इतनी सारी मुश्किलात के बाद इस बात का अंदाज़ा हुआ कि कोई ना कोई ऐसी चीज़ होनी चाहिए जिसे कबूलियत आम्मा की हैसियत हासिल हो। तो फिर ज़र का इर्तिका हुआ और ऐसा आला तबादला लोगों ने तलाश करना शुरू किया जिससे लोग अपनी ज़रूरियात को बआसानी एक्सचेंज कर सकें। तो ज़र जो है, हमारे पास जो करेंसी नोट्स हैं, कागज़ के नोट्स हैं, ये डायरेक्टली नहीं आए, ये आहिस्ता आहिस्ता इर्तिकाई दौर से गुज़रते हुए आए। तो हम देखते हैं कि इर्तिकाई नुक्ता नज़र से ज़र की इक़साम, तो सबसे पहला जो ज़र था जो हम देखते थे कि बराह रास्त अशिया में भी था, तो वो अशियाई ज़र या अजनासी ज़र था, यानी कि अशिया का तबादला अशिया से किया जाता था या अजनास ली जाती थी, दी जाती थी। मुख्तलिफ़ वक्तों में मुख्तलिफ़ अशिया को बतौर ज़र आज़माया गया, जिसमें जानवर, खालें, तीर, गला, सीप, पत्थर, कोड़ियाँ, तंबाकू, जैतून का तेल वगैरह वगैरह शामिल थे। लेकिन ज़र की इन इक़साम में कोई ना कोई नुक्स मौजूद था जिसकी वजह से ये मुस्तकिल आला तबादला की हैसियत से इस्तेमाल ना हो सके। मसलन जो बड़े बड़े जानवर थे वो नाकाबिल तक़सीम थे, ज़िया पज़ीर अशिया ख़राब हो जाती थी, उनका ज़ख़ीरा करना नामुमकिन था। फिर इन तमाम ख़ामियों के बाद दोबारा से ये सोचा जाने लगा कि कोई और ऐसा ज़र होना चाहिए जो देखने में और इस्तेमाल करने में आसान हो। फिर आ गया धाती ज़र। धाती ज़र जो धात मसलन सोना चांदी वगैरह का इस्तेमाल क़ब्ल अज़ मसीह के दौर से शुरू हुआ और 19वीं सदी की आखिर तक राइज रहा। और इसके साथ ही कारोबारी सरगर्मियाँ गलाबानी काश्तकारी के दौर से निकल कर इंसान ज़रूरी और सनती तजारत के दौर में दाखिल हो गया। ताजरों को ख़रीद फ़रोख्त के लिए दूर दराज जाना पड़ा। तो उस टाइम पीरियड पे जब वो दूर दराज जाते थे और ज़्यादा अमाउंट लेके जाते थे, काफ़िले जाते थे, तो उस सूरत में उन्हें ज़्यादा ज़र की ज़रूरत होती थी। तो फिर धाती ज़र को कैरी करना उनके लिए मुश्किल था। ज़र जैसे कि आप अब देखते हैं, धाती सिक्के जो 1 रुपये, 5 रुपये, 2 रुपये, 5 रुपये और 10 रुपये के सिक्के आजकल हमारे पास मौजूद हैं। तो अगर हम देखें 5000 का नोट है, 5000 के बदले में कितने ज़्यादा सिक्के हमें चाहिए होंगे। तो उन सिक्कों को इकट्ठा करना, गिनना, लेके जाना, संभालना, ये सारा कुछ बहुत मुश्किल था। फिर दूसरा ये था कि इन्होंने मुश्किल कुछ तो आसान की थी, लेकिन इनको संभालना, फिर अक्सर इन पे मैल जम जाती थी, इन पे जो इनकी अमाउंट लिखी होती थी वो नज़र नहीं आती थी। और फिर जाली सिक्कों का रवाज शुरू हुआ, तो जाली और खरे सिक्के में फ़र्क करना मुश्किल हो गया था। तो उसके बाद इसके अलावा ये हुआ था कि जब कीमती धातों को ज़र के तौर पर इस्तेमाल किया जाने लगा, ज़र के सिक्कों की शक्ल में, तो उन धातों की रसद कम हो गई। यानी कि उन धातों को जब सिक्कों की शक्ल में इस्तेमाल किया तो दूसरी मकासद के लिए जो इस्तेमाल करते थे उनके लिए रसद कम हो गई। तो इसलिए तिजारत की तौसीह के साथ साथ मियारी सिक्कों की मिकदार में मतलूबा शरह से इजाफ़ा नहीं किया जा सका। तो धाती ज़र का जो कॉन्सेप्ट था वो भी मादूम होता गया। फिर धाती ज़र की जगह कागज़ी ज़र ने ले ली। चूँकि धाती सिक्के वज़नदार होने के बायस उनको बड़ी मिकदार में एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करना मुश्किल होता था और इसलिए फिर कागज़ी ज़र की शक्ल आई, जिनको हुकूमत या हुकूमत का नुमाइंदा यानी कि मरकज़ी बैंक ऑफ पाकिस्तान जैसे हैं तो वो जारी करता है। कागज़ी ज़र मुख्तलिफ़ मालियत के करेंसी नोटों पर मुश्तमिल होता है। आपको पता है 10 रुपये, 20 रुपये, 50, 100 और 5000 के नोट, 500 और उनके 5000 के नोट पर मुश्तमिल होता है। और अब दुनिया के तमाम ममालिक में तकरीबन कागज़ी ज़र इस्तेमाल होता है और कागज़ी ज़र में आला तबादला के तौर पर इस्तेमाल होने की तमाम खूबियाँ मौजूद हैं जो किसी अच्छे ज़र में होनी चाहिए। मसलन कागज़ी ज़र वज़न में हल्का और कदर मालियत में ज़्यादा होता है, उसको आसानी से एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया जा सकता है। और जाली जो नोट है उनका भी जो इजरा है वो रोका जा सकता है और इस तरह से कागज़ी ज़र जो है वो बेहतरीन ज़र की किस्म है। फिर हमारे पास आ जाता है एतबारी ज़र। कागज़ी ज़र
کاغذی زر کو بھی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا مشکل تھا۔ 5,000 کے نوٹ ابھی تھوڑا عرصہ پہلے جاری کیے گئے ہیں، تو اگر لاکھوں کی اماؤنٹ میں لے کے جانے ہوتے تھے نوٹ تو 1,000 اور 500 کے بہت زیادہ نوٹ ایک جگہ سے دوسری جگہ کیری کرنا پڑتے تھے۔ تو پھر اس مشکل کو بھی دور کرنے کے لیے جو نئی زر کی قسم مارکیٹ میں آئی وہ اعتباری زر تھا، جس کو ہم کریڈٹ منی کہتے ہیں۔ اعتباری زر ایک ایسی قانونی تحریر ہے جس کا دستخط کنندہ اس تحریر کے حامل حضا کو درج شدہ رقم ادا کرنے کا پابند ہوتا ہے۔ بہت ساری قسمیں اعتباری زر کی، لیکن ایک جو موسٹ کامن آپ استعمال کرتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں، وہ چیک ہے، یعنی کہ ایسی قانونی تحریر ہے جس کا دستخط کنندہ اس تحریر کے حامل حضا کو درج شدہ رقم ادا کرنے کا پابند ہوتا ہے، یعنی کہ جس کے دستخط ہوتے ہیں وہ پابند ہوتا ہے، یعنی کہ بینک پابند ہوتا ہے کہ جس کی وہ رقم ہے اس کو وہ ادا کرے گا۔ اعتباری زر بھروسے یا اعتبار کی بنیاد پر معیشت میں گردش کرتا ہے۔ تجارتی بینکوں کے جاری کردہ ڈرافٹ، چیک، پے آرڈر، ہنڈیاں، کریڈٹ کارڈ وغیرہ اعتباری زر کہلاتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں آگے آپ پڑھیں گے کہ ڈرافٹ کیا ہوتا ہے، چیک، پے آرڈر، ہنڈیاں، کریڈٹ کارڈ وغیرہ، یہ تفصیلاً آپ پڑھیں گے۔ اس وقت دنیا کے تمام ممالک میں مقدار زر کا ایک نمایاں حصہ اعتباری زر پر مشتمل ہے، اس لیے معیشت کی تمام معاشی و ترقیاتی سرگرمیاں اعتباری زر کی گردش سے وابستہ ہیں۔ بجائے اس کے کہ آپ اتنے سارے پیسے لے کے جائیں، آپ 5، 10، 15، 20، 50 لاکھ کا ایک چیک لکھ سکتے ہیں، ایک چیک لے کے جائیں اپنے ساتھ اور اس کو فل کریں اور آپ اس کو کیش کروا لیں، یہ آپ کے لیے آسان ہے۔ پھر اگر ہم کریڈٹ کارڈ کی بات کرتے ہیں یا ہم یہ جو ATM کارڈز وغیرہ ہیں، تو کریڈٹ کارڈ یا ATM کارڈز بھی بہت زیادہ آسان ہیں۔ 25، 30، 35 ہزار کی اماؤنٹ کی بجائے آپ اس کو لے کے جائیں، سوائپ کریں تو آپ کی جو ہے وہ ضروریات پوری ہو سکتی ہیں۔ تو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ نہ صرف اعتباری زر کی استعمال اس کا بڑھتا چلا جا رہا ہے، بلکہ اس کی نئی اقسام بھی وجود میں آتی چلی جا رہی ہیں۔ تو آج ہم نے دیکھا کہ پہلے براہ راست اشیاء کا تبادلہ اشیاء سے کیا جاتا تھا، اس میں زر کو استعمال نہیں کیا جاتا تھا۔ پھر اس میں بہت ساری مشکلات تھیں جو ہم نے پڑھی تھیں، تو ان مشکلات کی وجہ سے یہ سوچنے پر اس دور کے لوگ مجبور ہوئے کہ کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہونی چاہیے جس کو قبول عامہ کی حیثیت حاصل ہو، تو لہٰذا سب سے پہلے اجناسی زر آیا، اشیائی زر یا اجناسی زر، جو تقریباً براہ راست تبادلہ کے نظام سے ملتا جلتا تھا۔ اس کے ختم ہونے کے بعد پھر ہمارے پاس آیا دھاتی زر، جو سکوں، سونا، چاندی کی شکل میں ہوتا تھا، اور اس کی بھی بہت ساری ڈس ایڈوانٹیجز تھے، اس کو کیری کرنا مشکل تھا، اس کو سنبھالنا مشکل تھا، اس کو گننا مشکل تھا، اس کی وجہ سے دھات کی رسد کم ہو گئی تھی۔ تو اس کے بعد دھاتی زر کو ختم ہونے کے بعد پھر کاغذی زر آیا، جو کہ بہت آسان تھا اور کیری کرنا، اور اس میں تمام اچھے زر کی جو خصوصیات ہیں وہ موجود تھیں۔ تو کاغذی زر آیا، لیکن کاغذی زر بہت اچھا تھا، بہت مقبول ہوا، کیری کرنا آسان تھا، اس میں ساری خصوصیات تھیں، لیکن اس کے باوجود اتنے زیادہ زر کو ایک جگہ سے دوسری جگہ کیری کرتے وقت بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ تو لہٰذا اس مشکل سے نپٹنے کے لیے جو نئی زر کی قسم دریافت کی گئی وہ اعتباری زر تھا، جو کہ اعتبار اور بھروسے کی بنیاد پر گردش کرتا ہے، جیسے کہ چیک، پے آرڈر، ڈرافٹ وغیرہ۔ تو یہ تمام جو انسٹرومنٹس ہیں یہ ہم استعمال کرتے ہیں، تو ان کی وجہ سے ایک جگہ سے دوسری جگہ ہمیں اپنی جو اماؤنٹ ہے اس کو ٹرانسفر کرنا بہت زیادہ آسان ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ باقی ہم کل پڑھیں گے۔ تو اللہ حافظ۔